बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वसीम अरशाद वड़ाइच। बहुत सारे दोस्त काफ़ी अरसे से एक ही सवाल पूछ रहे हैं, बल्कि इसरार कर रहे हैं कि भाई ये जो थल में यानी रेत वाली ज़मीन में फ़िश फार्म बनता है, ये कैसे बनता है, इसमें शापर कैसे डालते हैं, पानी कैसे खड़ा करते हैं और लीकेज से कैसे बचते हैं। तो दोस्तों, मैं आज आपको मुकम्मल तरीका दिखाऊंगा और समझाऊंगा भी कि शापर कैसे डालते हैं। और ये जो आप फिश फार्म 3 इकट्ठे देख रहे हैं, इनका पानी का जो सिस्टम है उन्होंने कैसे किया हुआ है, कैसे एक से दूसरे में और फिर तीसरे में जाता है, वो भी दिखाता हूँ। आगे फसलों को जो पानी लगाते हैं वो कैसे ड्रेन करते हैं, कितना पानी तालाब के अंदर रह जाता है अगर सारा भी खाली करें, ये सारी बातें दिखाता हूँ आपको। तो जी दोस्तों, सबसे पहले तो एक बात समझ लें कि ये जो आप तालाब देख रहे हैं ना, इसमें मछली है 12,000 पाकू मछली है। ये बताने का मेरा मकसद पता है क्या है कि आपको ये पहले समझा दूं कि ये तालाब भी उसी तरीके से बना हुआ है जैसे आगे वाला तालाब बन रहा है। ये आपको इल्म होना चाहिए कि इसमें पानी भी खड़ा है और मछली भी है। अब आ जाते हैं इधर जो तालाब बन रहा है। दोस्तों, ये जो आप तालाब देख रहे हैं ना, इसकी गहराई तकरीबन 12 फुट है। इतनी गहराई क्यों रखी हुई है कि ये जो फसलों को लगाते हैं ना, पानी जो फसलों को लगाने वाला आगे इन्होंने ड्रेनिंग का पाइप लगाया हुआ है, वो तकरीबन 3-3.5 फुट ऊंचा लगाया हुआ है, ताकि अगर पानी सारा भी निकल जाए ना तो नीचे 3-4 फुट पानी खड़ा रहे, मछली को कोई परेशानी ना हो। ये गहराई इसलिए ज़्यादा रखते हैं क्योंकि सारा दिन सोलर ट्यूबवेल ने चलना होता है। अब आ जाते हैं कि ये शापर जो है, पहले मैं इसकी थोड़ी आपको बता दूं कि ये 25 फुट चौड़ा इसका बार होता है और 600 फुट लंबी लेंथ होती है। अपने तालाब के हिसाब से आपने काटना होता है आगे। ये देखें, ये शापर डाल रहे हैं ना, सबसे अहम बात जो है, ये किनारों पर सिर्फ 5-6 फुट ऊंचा लेके जा रहे हैं। किनारे आपने टेपर बनाने हैं, किनारों से 5-6 फुट ऊंचा डाल रहे हैं, एंड तक आखिर तक नहीं डाल रहे, क्योंकि आखिर तक डालेंगे ना तो बाद में वो शापर धूप से मार ही जाएगा, उसका कोई फायदा नहीं है। ये अब तीसरा डैम बना रहे हैं। पहले इन्होंने एक बनाया, दूसरा बनाया, फिर आगे ये तीसरा आपको नजर आ रहा है, तीसरा बन रहा है। देखें, पहले के में ये पानी कामयाबी के साथ खड़ा हुआ है। अब पहले में कामयाबी हासिल करने के बाद इनको तजर्बा भी हुआ है, जारी बात है, दूसरा उससे बेहतर करने की कोशिश करेंगे। इसलिए मैंने उनसे पूछा कि आप एंड तक शापर किनारों पर क्यों नहीं लेके जा रहे। उन्होंने कहा कि किनारे जो है ना, उनका शापर तो 1-2 महीने में मर जाता है धूप से, और किनारे इतना पानी पीते भी नहीं हैं, क्योंकि किनारे सिर्फ बने होते हैं ना, बंद बने होते हैं ना, वो एक लिमिट पर जाकर पानी पीना बंद कर देते हैं। नीचे अगर कवर कर लेना हम, तो किनारों की कोई टेंशन नहीं रहती। अब ये जो मैं बात कर रहा हूँ कि 5-6 फुट ऊपर शापर चढ़ा रहे हैं, इनकी गहराई 12 फुट है, ये भी ज़हन में रखें। और जिनकी गहराई 5-6 फुट है, वो तो जारी बात है फिर 5-6 फुट ऊपर किनारों तक चला जाएगा ना। अच्छा, ये तो होगी शापर की बात। अब मैं आपको बताता हूँ कि पानी को कैसे मैनेज कर रहे हैं। ये आप देख रहे हैं, ये इनका पहला तालाब है। इसका जिधर तक इन्होंने लेवल पानी का रखा हुआ है ना, उधर ये ड्रेनिंग सिस्टम बनाया हुआ है। ये जब इस हौजी के बराबर पानी हो जाता है ना, तो इधर ये पाइप लगाया हुआ है, इधर दूसरा तालाब। ये वही तालाब है जिसमें शापर डाल रहे थे। उस दिन मैं पूरा दिन ही तकरीबन उधर रहा हूँ। ये अब भरना शुरू हो गया है। हमारे उधर बैठे बैठे तकरीबन 2-2.5 घंटे में ये इतना भर गया है, 2-2.5 फुट। इस तालाब से पानी उधर जा रहा है, ठीक है ना। इस तालाब से पानी अब उधर भरना शुरू हो गया है। ये तालाब जब भर जाएगा, आगे फिर तीसरे में जाएगा।
اور ایسے ہی یہ مینج کر رہے ہیں. پیچھے سولر ٹیوب ویل صرف ایک کو بار رہا ہے، اس میں سے پہلے نمبر والے سے دوسرے نمبر پر جب اس کا لیول پانی کا یہ پورا ہو جائے گا، ادھر سے پانی ڈریننگ ہو کر ادھر آنا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے، دیکھا آپ نے یہ جا رہا ہے پانی. اب جب وہ بھر جائے گا آگے جائے گا. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ فصلوں کو کدھر سے لگاتے ہیں. جو فصلوں کو پانی لگاتے ہیں اس کا انہوں نے کدھر پائپ رکھا ہوا ہے وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو جی دوستو، یہ سیمنٹ کی آپ دیکھ رہے ہیں حوضی بنی ہوئی، اس میں پائپ لگا کر باہر نکالا ہوا ہے. اس کے اوپر جالی لگائیں گے. آگے پائپ کے آگے جو ہے نا وہ گیٹ وال لگا ہوا ہے. یہ جو حوضی ہے نا یہ تقریباً 3.5 فٹ اونچی ہے، یعنی تالاب میں 3.5 فٹ پانی کھڑا ہونے کے بعد اس حوضی میں آئے گا. یہ بات آپ سمجھ لیں. کہیں آگے پانی لگایا اور سارا پانی بھی اگر نکل جائے تو 3.5 فٹ پانی نہ نکلے، مچھلی کو کوئی فرق نہ پڑے. ٹھیک ہے نا، یہ اس کا فارمولہ ہوتا ہے. دوستو دیکھیں، یہ ساری ریت ہے اور ریت میں یہ کامیاب فش فارم بنا ہوا ہے ماشاءاللہ سے. اور اگر بندہ ہمت کرے نا تو کوئی بھی کام کر سکتا ہے. دیکھیں، جس میں شاپر ڈالا تھا ابھی اس میں پانی بھرنا شروع ہو گیا ہے ماشاءاللہ سے. اور انشاءاللہ جب اس میں مچھلی ڈالیں گے، ابھی اس کے لیے 10,000 پنگیسیس مچھلی کا سیڈ بک کروایا ہوا ہے. جو ہی وہ آئے گا انشاءاللہ ڈالیں گے تو آپ کو دکھائیں گے. دوستو یہ جو فارم بن رہا ہے نا، کچھ دوست ہوتے ہیں گھر میں بیٹھ کر نا کمنٹ بس کرنا ہوتا ہے یا کسی بھی بندے کے کام کو یعنی فیل ثابت کرنے پر تلے ہوتے ہیں. ساری عمر ان کی ایسے ہی گزر جاتی ہے کہ یہ کام فیل ہے، یہ بایو فلاک فیل ہے، یہ فلاں فیل ہے. دیکھیں، یہ بندہ ہے، اس نے ایک تالاب میں کامیابی کے ساتھ پانی بھی کھڑا کیا ہے، مچھلی بھی پالی ہے. 12,000 پاکو، بڑے بڑے حوصلے والے پتہ نہیں 4 سال سوچتے رہتے ہیں کہ یار اتنی پال سکتی ہے کہ نہیں پال سکتی. اس بندے نے ماشاءاللہ سے کامیابی کے ساتھ، خاص طور پر یہ دسمبر اور جنوری جو گزرا ہے نا، یقین جانے اس کی ہمت کو داد دینی پڑے گی. اب آگے دوسرا بھی تیار کر لیا ہے، تیسرا بھی کر لیا ہے، کیونکہ وہ پہلے ایک ہی تالاب تھا لیکن اس کو 2 حصوں میں اس لیے تقسیم کیا ہے کہ 2 الگ الگ ورائٹیاں. ایک تو بات یہ ہو گئی. دوسری ٹائمنگ، مثال کے طور پر اس میں ابھی اس کی پاکو مچھلی ہے، ابھی نہیں ڈالنی ہے نا تو اس کو یہ بڑی مچھلی کچھ کھانے نہیں دے گی. اس کے لیے الگ سٹیپ ہونا چاہیے. اگر ایک نسل پر بھی کام کرنا ہے تو 3 حصوں میں آسانی سے ہو سکتا ہے. لیکن اگلی کے لیے ہم نے یہ جو جس کو میں آج شاپر ڈالا ہے نا، 10,000 پنگیسیس بک کرائی ہوئی ہے، اس سے آگے والے میں کون سی ڈالتے ہیں انشاءاللہ وہ بھی آپ کو بتائیں گے. تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجیے اور شیئر کر دیجیے. انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اوکے جی، خدا حافظ.